जब भी फारिग वक्त मिले तो अपनी माँ के पास जाकर बैठ जाया करो, क्योंकि माँ के साथ गुजारा हुआ वक्त क़यामत के दिन निजात का बाइस बनेगा। किसी की तरफ देखना हो तो उसे इज्जत दो, फितरत देखनी हो तो उसे आज़ादी दो, नियत देखनी हो तो उसे कर्ज दे दो, खसलत देखनी हो तो उसके साथ खाना खाओ, सब्र देखना हो तो उस पर तनकीद करके देख लो, खुलूस देखना हो तो उससे मशवरा कर लो। दिन में रिस्क तलाश करो और रात में उसे तलाश करो जो तुम्हें रिस्क देता है। उन लोगों पर एतबार करो जो तुम्हारी 3 बातें भांप सकें। नंबर 1, तुम्हारी हंसी में पोशीदा दर्द। नंबर 2, तुम्हारे गुस्से में पोशीदा प्यार। नंबर 3, तुम्हारी खामोशी में पोशीदा वजह। सबसे पहली इबादत ये है कि इंसान मुसीबत में सब्र करके अल्लाह पाक से मदद का मुंतज़िर रहे। ख्वाहिशें बादशाहों को गुलाम बना देती हैं और सब्र गुलामों को बादशाह बना देता है। जिस्म गंदा हो तो लोग दूर हो जाते हैं और जब दिल गंदा हो तो रब दूर हो जाता है। दुख में कभी पछतावे के आंसू ना बहाओ, क्योंकि तुम वो खुशनसीब हो जिसे अल्लाह ने आजमाइश के काबिल समझा। वो बेटे ही होते हैं जिनके कसूर माफ़ हो जाते हैं। बेटियों को अपनी सारी जंगें खुद लड़नी पड़ती हैं। दिलचस्पी को आदत मत बनने दें, क्योंकि आदत बढ़कर तलब बन जाती है और जब तलब बन जाती है तो वो इंसान की कमज़ोरी बन जाती है। खामोशियाँ खा गई हमें, वरना हम गुफ्तगू कमाल की किया करते थे। जिस इंसान को साल भर में कोई तकलीफ कोई रंज ना पहुँचे तो वो जान ले कि मेरा रब नाराज़ हो गया है। ये 3 बातें हमेशा याद रखना। जब आप गुस्से में हो तो कोई जवाब मत देना, जब आप बहुत उदास हों तो कोई फैसला मत करना, और जब आप बहुत खुश हों तो कोई वादा मत करना। दुआ मांगते रहो, क्योंकि मुमकिन और नामुमकिन तो हमारी सोच है, अल्लाह के लिए तो कुछ भी नामुमकिन नहीं। यहाँ मजबूत से मजबूत लोहा भी टूट जाता है। कई झूठे इकट्ठा हों तो सच्चा टूट जाता है। या अल्लाह, कोई ऐसा जुमा लिख दे मेरे नसीब में जिसकी सुबह मदीने में हो और शाम मक्का में। आमीन। सब्र करना सीखें, क्योंकि अल्लाह सब जानता है कि आप कब कब किन मुश्किल वक्त से गुजरे हैं, और वो आपका वक्त कभी भी किसी भी वक्त बदल सकता है, क्योंकि तब्दीली इस कायनात का बेसिक उसूल है। 2 चीज़ों का सवाब कभी तोला नहीं जाता। नंबर 1 माफ़ करना, नंबर 2 इंसाफ करना। जब तुम पर बुरा वक्त आए तो ये मत देखना कि कौन तुम्हारे काम आया, बल्कि ये देखना कि कौन तुम्हें छोड़कर चला गया। किसी जाहिल के साथ तख्त पर बैठने से तो अच्छा है किसी आलिम के साथ फर्श पर बैठा जाए। अच्छे वक्त से ज़्यादा अच्छा दोस्त अजीज रखो, क्योंकि एक अच्छा दोस्त बुरे वक्त को भी अच्छा बना देता है। अपनी सोच को पानी के कतरों से भी ज़्यादा शफाफ रखो, क्योंकि जिस तरह कतरों से दरिया बनता है उसी तरह सोचों से ईमान बनता है। सबसे बेहतरीन अमल वो है जिसका मकसद अल्लाह की खुशनदी हासिल करना है। दोस्ती और मोहब्बत उनसे करो जो निभाना जानते हों, नफ़रत उनसे करो जो भूलना जानते हों, और गुस्सा उनसे करो जो मनाना जानते हों। अल्लाह से जब भी मांगो तो मुकद्दर मांगो, अकल नहीं, क्योंकि मैंने बहुत से अकल वालों को मुकद्दर वालों के दर पे देखा है। 3 इंसान 3 चीज़ों से महरूम रहेंगे: गुस्से वाला सही फैसले से, झूठा इज्जत से, जल्दबाज कामयाबी से। मोमिन के लिए हर वो दिन ईद का है जिस दिन वो गुनाह ना करे। सबसे बेवकूफ़ इंसान वो है जो गंदी बातों से और गाली गलौज से खुश होता है। अल्लाह की नाफरमानी से बचो ताकि तुम कामयाब हो सको। तौबा करने में देर ना लगाओ, क्योंकि मौत अचानक आती है। तुम्हारा बेटा शुरू के 7 सालों में तुम्हारी खुशबू है, उसके बाद वाले 7 सालों में तुम्हारा खादिम होगा, और उसके बाद या तो वो तुम्हारा दुश्मन होगा या फिर दोस्त। गीबत करना कमज़ोर आदमी की आखिरी कोशिश होती है। मुखलिस दोस्त के अंदर इतना प्यार छुपा होता है जैसे एक छोटे से बीज के अंदर पूरा दरख्त छुपा होता है। हर सुनी हुई बात को बयान ना करो,
ورنہ تمہاری بیوقوفی کے لیے یہی بات کافی ہوگی۔ 100 دوستوں سے بہتر وہ ایک دشمن ہے جو دل میں نفرت تو رکھتا ہے لیکن منافقت نہیں کرتا۔ اگر کوئی تم کو صرف اپنی ضرورت کے وقت یاد کرتا ہے تو پریشان مت ہونا، بلکہ فخر کرنا کہ اس کو اندھیرے میں روشنی کی ضرورت ہے اور وہ تم ہو۔ انسان کا ذہن بھی عجیب ہے، بیماری کے خوف سے کھانا تو چھوڑ سکتا ہے لیکن دوزخ کے خوف سے گناہ نہیں۔ جب تمہیں یقین ہو کہ اللہ ہمیشہ تمہارے ساتھ ہے تو پھر کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کون کون تمہارے خلاف ہے۔ سب سے زیادہ خسارے میں وہ شخص ہے جو حق بات کہنے کی قدرت رکھتا ہو مگر پھر بھی حق نہ کہہ سکے۔ زندگی اس طرح بسر کرو کہ دیکھنے والے تمہارے درد پہ افسوس کے بجائے تمہارے صبر پر رشک کریں۔ سچ ایک ایسی دوا ہے جس کی لذت کڑوی مگر تاثیر میٹھی ہے۔ احمق انسان اپنے شہر میں بھی پردیسی ہوتا ہے اور اپنے عزیزوں کے درمیان جلیل ہوتا ہے۔ نا امید شخص ہر اچھا موقع بھی گنوا دیتا ہے اور پر امید شخص ہر پریشانی میں بھی موقع تلاش کر لیتا ہے۔ اس شخص کو دوست مت بناؤ جو کسی محفل میں آپ کو شرمندہ کرے، چاہے وہ مذاق میں ہی کیوں نہ ہو۔ جو شخص ہمیشہ تمہاری خوشی چاہے، اس کا اداس ہونا تمہارے لیے فکر کی بات ہے۔ کوئی تمہارا دل دکھائے تو ناراض مت ہونا، کیونکہ قدرت کا قانون ہے جس درخت کا پھل زیادہ میٹھا ہوتا ہے لوگ پتھر بھی اسی کو مارتے ہیں۔ خوبصورتی ایک نعمت ہے لیکن سب سے خوبصورت آپ کی زبان ہے، چاہے تو دل جیت لے اور چاہے تو دل توڑ دے۔ زندگی میں ایک ایسا دوست لازمی شامل رکھو جو آئینہ اور سایہ بن کے ساتھ رہے، کیونکہ آئینہ جھوٹ نہیں بولتا اور سایہ کبھی ساتھ نہیں چھوڑتا۔ اس سے ضرور معافی مانگو جسے تم چاہتے ہو، اسے مت چھوڑو جو تمہیں چاہتا ہے، اس سے کچھ نہ چھپاؤ جو تم پہ اعتبار کرتا ہے۔ بہترین ذخیرہ وہ علم ہے جس پر عمل کیا جائے اور وہ نیکی ہے جو جتلائی نہ جائے۔ انسان کو اچھی سوچ پہ وہ انعام ملتا ہے جو اسے اچھے اعمال پہ بھی نہیں ملتا، کیونکہ سوچ میں دکھاوا نہیں ہوتا۔ جو ذات رات کو درختوں پر بیٹھے پرندوں کو نیند میں گرنے نہیں دیتی، وہ ذات انسان کو کیسے بے یار و مددگار چھوڑ سکتی ہے۔ اپنی رائے میں کسی بزدل کو شریک نہ کیا کرو، کیونکہ وہ تمہاری رائے کو کمزور بنا دے گا اور ایسی چیز کو بڑا بنا کر پیش کرے گا جو در حقیقت بڑی نہیں ہوتی۔ دشمنوں کے درمیان ایسے رہو جیسے ایک زبان 32 دانتوں کے درمیان رہتی ہے، ملتی سب سے ہے لیکن دبتی کسی سے نہیں۔ اگر کوئی شخص اپنی بھوک مٹانے کے لیے روٹی چوری کرے تو چور کے ہاتھ کاٹنے کے بجائے بادشاہ کے ہاتھ کاٹے جائیں۔ صرف مال کا ہونا ہی رزق نہیں ہے، بلکہ نیک اولاد، اچھا اخلاق اور مخلص دوست بھی بہترین رزق میں شامل ہے۔ دشمن سے بھی مشورہ کر لیا کرو، اس طرح تم اس کی عداوت کی مقدار اور مقصد کی حد کو پہچان سکو گے۔ بدترین آدمی وہ ہے کہ جو نہ کسی کی غلطی معاف کرتا ہے اور نہ کسی کا عیب چھپاتا ہے۔ انسان کو ایمان کا مزہ اس وقت تک نہیں ملتا جب تک وہ جھوٹ کو ترک نہ کر دے، حقیقی طور سے بھی اور مذاق کے طور سے بھی۔ حضرت سے کہا گیا کہ اگر کسی شخص کو گھر میں چھوڑ کر اس کا دروازہ بند کر دیا جائے تو اس کی روزی کدھر سے آئے گی؟ تو فرمایا جدھر سے اس کی موت آئے گی۔ اس اللہ سے ڈرتے رہو جس کی صفات یہ ہے کہ اگر تم بات کرو تو سنتا ہے، اگر دل میں رکھو تو وہ جانتا ہے۔ تم گلاب کا پھول بن جاؤ، کیونکہ یہ پھول اس کے ہاتھوں میں بھی خوشبو چھوڑ جاتا ہے جو اسے مسل کے پھینک دیتا ہے۔ کیسے بھی حالات ہوں، دعا مانگتے رہو، خیر مانگتے رہو، معجزہ ہونے میں کوئی دیر نہیں لگتی۔ دونوں صورتیں یقین کی ہیں، کوئی اللہ کے لیے سب چھوڑ دیتا ہے اور کوئی اللہ پہ ہی سب چھوڑ دیتا ہے۔ جس انسان کی جان نکل جائے تو وہ زندہ نہیں رہتا، اور جس انسان سے احساس نکل جائیں
تو وہ پھر انسان ہی نہیں رہتا۔ اچھے لوگوں کو تمہاری زندگی میں آنا تمہاری قسمت ہوتی ہے اور انہیں سنبھال کر رکھنا تمہارا ہنر۔